बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तनसीर ज़ैदी और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासी मंजरनामा हर गुजरते दिन के साथ तब्दील हो रहा है, लेकिन हमें ये नज़र नहीं आ रहा कि सियासी जमातें करना क्या चाह रही हैं। मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा जो इस वक्त जेल से बाहर हैं उनकी बात कर लें, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन हो, सियासी जमातें तो बहुत सारी हैं, लेकिन किसी का भी सियासी मंशूर जो है वो मुकम्मल तौर पर अवामी मुफाद में दिखाई नहीं दे रहा। हर कोई अपने ज़ाती मुफाद की बात करता दिखाई दे रहा है और बज़ाहिर उसी के लिए कोशिश भी करता दिखाई दे रहा है। और पाकिस्तान के जो अवाम हैं वो पहले भी पिसे हुए थे और अभी भी पिसे हुए हैं। हमने देखा कि पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में कमी हुई तो दूसरी तरफ गैस के बिल बढ़ गए। सर्दी आने वाली है और सर्दियों में क्योंकि गरीब आदमी को अपना चूल्हा जलाए रखने के लिए गैस की ज़रूरत है और गैस का इस्तेमाल बढ़ जाता है सर्दियों में, तो गैस की कीमत बढ़ेगी तो ऑब्वियसली गरीब आदमी पर जो बोझ है महंगाई का वो भी बढ़ेगा। तो बहरहाल ये सूरत हाल किस तरह काबू में आएगी ये तो अब निगरान हुकूमत को फैसला करना है, जिसने ये फैसला किया है गैस की कीमतों को बढ़ाने का। ज़ाहिर है IMF की अब मुज़ाकरात भी चल रहे हैं साथ ही साथ, और IMF का जो एक स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुआ था उसकी एक बड़ी शर्त ये थी कि जो गर्दिशी कर्जे हैं, तवानाई सेक्टर में जो खसारा है उसको कम किया जाए, उसको तकरीबन ज़ीरो पर लेकर आना था। उसके लिए ज़ाहिर है ये कभी पेट्रोल की कीमतों को बढ़ाया जाता है, कभी गैस की कीमतों को बढ़ाया जाएगा और आगे इसी तरह से इस तवाज़ुन को बरकरार रखा जाएगा। और आवाम पर जो इम्कान है वो यही ज़ाहिर किया जा रहा है कि आवाम पर ये जो तवानाई सेक्टर का बोझ है ये गरीब आदमी पर मज़ीद बढ़ेगा। बहरहाल ये तो सूरत हाल है सियासी मंजरनामे की। और निगरान सेटअप की अगर हम बात करें तो निगरान हुकूमत का आइन में जो किरदार है वो महज इतना ही था कि उसने 90 रोज़ के अंदर अंदर इंतखाबात में मुआवनत करनी है और ये जो पॉलिसी मैटर्स हैं इसमें अमल दखल नहीं होता निगरान हुकूमत का आईने पाकिस्तान के मुताबिक। लेकिन हम देख ये रहे हैं कि चाहे पंजाब में जो निगरान हुकूमत कायम हुई उसके अगर हम टाइम लाइन की बात करें तो उसको पूरा हो जाना चाहिए था 90 रोज़ के अंदर, लेकिन वो जो निगरान हुकूमत पंजाब में है या खैबर पख्तूनख्वा में है वो ना सिर्फ जो रोज़मर्रा के मामलात हैं उनको देख रही है, बल्कि जो पॉलिसी और दीगर जो कंस्ट्रक्टिव काम है उसको भी देख रही है और उसमें भी डिसीजन मेकिंग कर रही है। हालांकि ये आइनी तौर पर निगरान हुकूमत का काम नहीं है और सिर्फ ये काम है कि आपने इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करनी है। और इस बात का इकरार जो इस वक्त निगरान हुकूमत के नुमाइंदगान हैं वो मीडिया पर भी कर चुके हैं कि हमारा काम इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करना है। तो ठीक है भाई, आप मुआवनत तो करें, आप इलेक्शन में मुआवनत करने के बजाय बाकी सारा कुछ हो रहा है। सेमिनार्स भी अटेंड हो रहे हैं, मुख्तलिफ जो मंसूबे हैं उनके इफ्तिताह भी किए जा रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन इंतखाबात के हवाले से बात नहीं की जा रही। और ऐसा मालूम हो रहा है जैसे आप परमानेंट हुकूमत के लिए आए हैं या कोई मुंतखब करदा आप अवामी नुमाइंदगान हैं और आप अवाम के बिहाफ पर डिसीजन ले रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। और इसमें जो एक अहम डेवलपमेंट हुई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली ज़फ़र और अब नून लीग के बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान ने इत्तफ़ाक़ किया है कि निगरान हुकूमत का जो तसव्वुर है वो नाकाम हो चुका है और निगरान हुकूमत नहीं होनी चाहिए। ये बहरहाल एक बड़ी ही हैरत अंगेज़ बात है कि तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग किसी एक बात पर इत्तफ़ाक़ कर लें, क्योंकि अभी तक जो तारीख़ रही है हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो बहुत बड़ी राइवलरी रही है और दोनों ही जमातें जो एक दूसरे को टफ़ टाइम देती रही हैं बियॉन्ड लिमिट्स। तो अब इस एक बात पर इत्तेफाक होना ये बड़ी एक हैरत की बात है और इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं। हालांकि ये बात पहले भी कई बार होती रही है और अब जाके ख्याल आना इन दो बड़ी सियासी जमातों को, तहरीक इंसाफ हो या फिर नून लीग हो, दोनों ही पाकिस्तान की सियासत में स्टेक होल्डर्स हैं। पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, तहरीक इंसाफ हो और दीगर सियासी जमातें, बल्कि हर पाकिस्तान की कोई भी सियासी जमात हो जो कि पाकिस्तान की आवाम की नुमाइंदगी कर रही हो ऐवानों में, तो वो स्टेक होल्डर्स हैं पाकिस्तान की सियासत में। तो बहरहाल अब जाके ये ख्याल आना है, ये निगरान हुकूमतों का आना और निगरान हुकूमतों का सिस्टम ये अभी का नहीं है, ये बड़ा ही पुराना है। और इस हवाले से पहले भी सियासी हलकों में तहफ़्फ़ुज़ात आते रहे हैं सामने और क़यास आराइयाँ की जाती रही हैं इस हवाले से कि निगरान सेटअप जो है या निगरान हुकूमत जो भी आती है उसको जो अपना आइनी रोल है उसमें रह कर ही काम करना चाहिए। बहरहाल इसकी डिटेल्स कुछ इस तरह से है कि जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में बातचीत करते हुए बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि निगरान हुकूमतों को इसलिए बनाया गया था
کہ نگران حکومتیں نیوٹرل ہوں گی اور صاف شفاف الیکشن ہوں گے، لیکن نگران حکومتیں ناکام رہی ہیں، اور یہ انہوں نے کہا ہے بیرسٹر علی ظفر نے، جو کہ تحریک انصاف کے نمایاں رہنما ہیں۔ اور جبکہ نون لیگ کے بیرسٹر ظفر اللہ خان نے کہا کہ نگران حکومتیں تباہی ہیں، آئینی ترمیم کے ذریعے نگران حکومتوں کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی اب ایک سجیشن آگے جناب، اور الیکشن کمیشن کے اختیارات میں اضافہ کر دیا جائے۔ یہ ایک تجویز بھی دی ہے کہ آئینی ترمیم کر کے نگران حکومتوں کا جو معاملہ ہے اس کو نپٹا جائے، اس کو مطلب کسی طرح سے ختم کیا جائے نگران حکومتوں کو آئینی ترمیم کے ذریعے، اور الیکشن کمیشن کے اختیارات میں اضافہ کر دیا جائے۔ یہ سجیشن دی گئی ہے بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب کی جانب سے۔ بہرحال یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس پر بظاہر جو ہے وہ تحریک انصاف اور نون لیگ جو ہے وہ ایک پیج پر دکھائی دے رہی ہے کہ نگران حکومتوں کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ بہرحال ایک اور سٹوری ہے جی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی، پاکستان تحریک انصاف کے حامد خان اور پاکستان مسلم لیگ نون کے طلال چودھری نے الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابات کی تاریخ کے اعلان کے بعد اپنے رد عمل کا اظہار کر دیا ہے۔ اس کی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ اور یہ بھی جی نیوز کے پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ 90 روز میں انتخابات نہیں ہوئے، چلیے اب 8 فروری کی تاریخ دے دی گئی ہے، امید کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جلد شیڈول کا اعلان بھی کر دے گا تاکہ باقی سیاسی جماعتیں انتخابی مہم شروع کر دیں۔ یہاں پر آپ کو یہ بتانا بھی ضروری ہے، یہ جو 8 فروری کا اعلان کیا گیا ہے یہ الیکشن کمیشن کی جانب سے کیا گیا جب انہوں نے ملاقات کی صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کے ساتھ، اور اس دوران اٹارنی جنرل بھی خاصے متحرک دکھائی دیا، انہوں نے اپنا کردار ادا کیا۔ اور پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں بات چیت کرتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما حامد خان نے کہا کہ صدر عارف الوی سے غلطی ہوئی، اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد انہیں تاریخ دے دینی چاہیے تھی۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ صدر عارف الوی سے خاصے ناراض تھے اس حوالے سے، اور ان کی جو بہن ہے عمران خان صاحب کی علیمہ خان صاحبہ، انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا تھا میڈیا سے گفتگو میں کہ خان صاحب جو ہیں وہ صدر عارف الوی کے کردار سے جو انہوں نے الیکشن کے حوالے سے تاریخ کے حوالے سے پلے کرنا تھا اس حوالے سے مایوس ہیں۔ بہرحال انہوں نے مزید کہا کہ نگران یہ حامد خان صاحب کی بات کر رہا ہوں، تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں، انہوں نے کہا کہ نگران حکومت منصفانہ الیکشن کراتی نظر نہیں آتی، بات چیت کا ماحول نہیں ہے، پہلے پارٹی قیادت اور کارکنوں کو رہا کیا جائے پھر اس کے بعد بات چیت ہو سکتی ہے۔ یہ ایک مطالبہ بھی حامد خان صاحب کی جانب سے سامنے آ چکا ہے۔ حامد خان کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی اس بات پر واضح ہیں کہ ہر صورت میں اور ہر حلقے سے الیکشن لڑنا ہے۔ پروگرام کے دوران میزبان شاہ زیب خانزادہ سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے کہا کہ الیکشن کے معاملے کو پیپلز پارٹی نے جان بوجھ کر ایشو بنایا ہوا تھا کیونکہ وہ اصل معاملات پر بات نہیں چاہتے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ طلال چودھری جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں وہ اب پیپلز پارٹی پر تنقید کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی جان بوجھ کر ایشو کریٹ کر رہی تھی اور الیکشن کے معاملے پر بیسیکلی ایشو کریٹ کر رہی تھی۔ نون لیگی رہنما نے کہا کہ پہلے تحریک انصاف اور پھر صدر مملکت تاخیر کے ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے جناب یہ ملبہ تحریک انصاف اور اس کے بعد اب صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی پر ڈال دیا، اور اس بات کا خیال رہے کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے درمیان 8 فروری 2024 کو عام انتخابات کروانے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری بیان کے مطابق صدر مملکت اور چیف الیکشن کمشنر کے درمیان عام انتخابات 8 فروری 2024 کو کرانے پر اتفاق ہوا ہے۔ ایوان صدر کی جانب سے بھی اس حوالے سے اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ 8 فروری کی اب جو تاریخ سامنے آ چکی ہے اس پر عام انتخابات کا انعقاد ممکن ہو پاتا ہے یا نہیں، اور سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا کردار ادا کرے گی اور کیا کردار ادا کر سکتی ہے۔ بہرحال آنے والے دنوں میں یہ بات واضح ہو جائے گی کیونکہ چیف جسٹس قاضی فائزہ کی جانب سے یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ یہ جو 8 فروری کی تاریخ ہے جو الیکشن کمیشن کی جانب سے دی گئی ہے یہ پتھر پر لکیر ہوگی، اور جو تاریخ دی جائے گی اسی پر جو ہے جو الیکشن کمیشن تاریخ دے گا اسی پر انتخابات کا انعقاد کروایا جائے گا ہر صورت۔ مطلب کہ اب سپریم کورٹ نے یہ واضح کر دیا ہے چیف جسٹس صاحب نے، قاضی فائزہ صاحب نے، کہ اب تاریخ سے آگے پیچھے نہیں ہونے دیا جائے گا، جو تاریخ ایک بار دے دی جائے گی الیکشن کمیشن کی جانب سے اسی پر انتخابات ہوں گے۔ اب دیکھتے ہیں مستقبل میں پاکستان کی سیاست کیا رخ لیتی ہے، کیا نیا موڑ سامنے آتا ہے، کوئی نیا موڑ سامنے آتا ہے یا نہیں آتا، اور جو IMF کے ساتھ مذاکرات اب ہونے ہیں
اس کا کیا رزلٹ آتا ہے، آنے والے دنوں میں بہت ساری صورتحال واضح ہونے جا رہی ہے۔ اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔